बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बाजवा साहब की रिटायरमेंट के बाद ऐसी ऐसी स्टोरीज सामने आ रही हैं कि बंदा देख के हैरान भी हो जाता है, शर्मा भी जाता है और घबरा भी जाता है। अब कौन सी नई स्टोरी सामने आई है? बाजवा साहब की फरोग नसीम के साथ बातचीत और बाजवा साहब की खालिद मकबूल सिद्दीकी के साथ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से जो बातचीत हुई, वो पहले स्टोरी जो है मंजर आम पर नहीं आ सकी। और वो मंजर आम पर स्टोरी जिस जब ये डिबेट हो रही थी कि एमक्यूएम क्या इमरान खान साहब को ज्वाइन करेगी या पीडीएम को ज्वाइन करेगी, और मुस्लिम लीग काफ के मोनिस इलाही को बाजवा साहब ये कह चुके थे कि आप जो है वो इमरान खान का साथ दें, तो एमक्यूएम को क्या पैगाम दिया गया और एमक्यूएम ने बाकायदा जाके बाजवा साहब से राब्ता किया कि हम क्या करें। और बाजवा साहब ने फिर क्या कहा। ऐसी मजीद स्टोरियां हम आपके सामने लाते हैं, और आपको कल भी हमने एक बाजवा साहब की और इमरान खान साहब की आखिरी मुलाकात की स्टोरी सुनाई। अब ये जो स्टोरी है बाजवा साहब की आई है, ये कोई छोटी स्टोरी नहीं है, बहुत बड़ी स्टोरी है। बेसिकली बाजवा साहब के जो क्लेम्स थे, वो क्लेम्स उन्हीं का पीछा कर रहे हैं, और वो ए पॉलिटिकल होने के क्लेम्स थे। लेकिन असल में क्या हुआ, बाजवा साहब अपनी रेपुटेशन बचाने के लिए मीडिया का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, और मीडिया में कुछ लोगों का इस्तेमाल किया जा रहा है जो उनकी इमेज को रिवाइव करने के लिए, जो किसी भी तरह से इमरान खान साहब पे डेंट लगाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन कहानियां खुल खुल के सामने आ रही हैं और हकीकत लोगों तक पहुंच रही है, और इसी हकीकत पर मबनी एक कहानी का अहवाल हम आपको सुनाएंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। ये बाजवा साहब की कहानी है। इसमें फरोग नसीम किरदार हैं और दूसरे किरदार खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं। बाजवा साहब ने मोने सिलाही को तो कह दिया, लेकिन फरोग नसीम ने जाकर बाजवा साहब से पूछा कि आखिर हमें नो कॉन्फिडेंस मोशन में किसका साथ देना चाहिए। जिस पर बाजवा साहब ने कहा कि मैं इस पोजीशन में नहीं कि आपको गाइड कर सकूं। फिर फरोग नसीम ने कहा कि आपकी राय क्या है, वैसे क्या वाइब है आपकी, जैसे पूछते हैं ना बंदा कि जानना चाह रहा हो कि आपकी अपनी जाती राय क्या है। तो इस पर बाजवा साहब ने जवाब दिया कि आपको जो बेहतर लगे वो कर लें। इस पर जो है फरोग नसीम साहब ने कहा कि आपकी ख्वाहिश क्या है। तो उन्होंने कहा मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं इमरान खान साहब 5 साल पूरे करे, और ये हुकूमत 5 साल चलनी चाहिए। अब मैं विद इन ब्रैकेट्स आपको बात कोट कर दूं, ये मैं सारी बात जो गुफ्तगू हुई है जावेद चौधरी साहब ने ये एक्सप्लेन किया, उनकी कोट कर रहा हूँ, और उसके बाद जो है मैं अपना इस पे आपको अपनी इंफॉर्मेशन का वर्जन दूंगा। तो फिर जावेद चौधरी साहब के मुताबिक फिर फरोग नसीम साहब ने कहा कि क्या हमें इस पागल के साथ यानी इमरान खान के साथ 1.5 साल मजीद गुजारना पड़ेगा। तो बाजवा ने साहब ने कहा कि बिल्कुल ऐसे ही है, मेरी ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब पूरे 5 साल करें और ये हुकूमत भी पूरे 5 साल करें। इसके बाद फरोग नसीम साहब चले गए। फिर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बाजवा साहब को फोन किया और बाजवा साहब को कहा कि बाजवा साहब क्या आप हमें गवर्नरशिप दिला सकते हैं। जिसमें बाजवा साहब ने कहा कि मैं इस पोजीशन में नहीं हूं कि आपको मैं ये दिला सकूं। फिर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने बाजवा साहब को फोन करके कहा क्या आप हमें मेयरशिप कराची की दिला सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये आपका अपना फैसला है, अगर आप ये लेना चाहते हैं सियासी पार्टियों से जो है राब्ता करें। अब मैं आपको ये बताऊं, ये सारे जावेद चौधरी एक्सप्लेन कर रहे हैं हामिद मीर साहब को, और ये कहानी अंदर की बता रहे हैं कि ये हुआ था। लेकिन इस कहानी में बड़े, मैंने आपको बताया ना, बाजवा साहब इमेज बिल्ड करने के लिए जिन लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन भी पहुंचा रहे हैं जो बाजवा साहब की जबानी डायरेक्ट है, जो कि असल में हमारे सोर्सेस उसकी तरदीद करते हैं। फिर बाजवा साहब ने उन्हें कहा कि अच्छा फिर ऐसा करते हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि हमें मेयरशिप और गवर्नरशिप ऑफर कर रही है पीडीएम, तो हमें क्या पीटीआई में रहना चाहिए या पीडीएम में। बाजवा साहब ने कहा कि आपका अपना फैसला है, मैं इसमें कुछ कोई राय नहीं दे सकता। स्टोरी यहाँ पे क्लोज हो गई। और बाजवा साहब बज़ाहिर इस स्टोरी में जावेद चौधरी साहब ने ये जो एक्सप्लेन किया है, इसमें बाजवा साहब ने ए पॉलिटिकल होने का अपने सबूत दिया, किसी को कोई मशवरा ना दिया। ये सब बातें जो है हमारे सोर्सेज इसकी तरदीद करते हैं। बाजवा साहब ने 110% डबल गेम की। बाजवा साहब ने यहाँ पे वो मोने सिलाई को कहते थे कि इमरान खान साहब के साथ चले जाए, वहां पे मुस्लिम लीग नून को कहते थे कि मुझे एक्सटेंशन चाहिए, और मुस्लिम लीग नून को कहते थे कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। लिहाजा बाजवा साहब का ये प्लान जो था वो पुराना था, ये अभी का प्लान नहीं था, और बाजवा साहब ये चाह रहे थे कि जो है किसी भी तरह से इमरान खान साहब की हुकूमत को गिराया जा सके। अब मैं ये मानने को तैयार ही नहीं हूं कि पाकिस्तान में नो कॉन्फिडेंस मोशन हो जाए और एस्टैब्लिशमेंट उसमें किरदार अदा ना करे, क्योंकि जो एस्टैब्लिशमेंट की हिस्ट्री रही है, तमाम हालात और वाकयात बताते हैं कि नो कॉन्फिडेंस मोशन विदाउट द आप कह सकते हैं कि एक
شفقت کا جو ہاتھ ہوتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا اس کے نہیں ہو سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این سے بہت سورسز کہتے ہیں، ایون مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کا انٹرویو جس میں وہ کہہ رہے تھے کیا علی فرقان نے کیا تھا وائس آف امریکہ کے، جس میں باجوہ صاحب سے پوچھا گیا تھا کیا آپ جو سوری کھوکر صاحب سے پوچھا گیا تھا کیا باجوہ صاحب نے آپ لوگوں کی مدد کی، تو انہوں نے کہا بالکل اسٹیبلشمنٹ کا شفقت کا ہاتھ ہمارے سر پر تھا اور کبھی بھی پاکستان میں نہیں ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل رہی ہو. تو باجوہ صاحب کے تمام کلیمز، اب یہ جو جاوید چودھری صاحب آ کے امیج بنانے کی کوشش کریں کہ انہوں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے، تو میں اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہوں اور نہ ہی یہ کلیمز ویلڈ ہیں، بیکاز باجوہ صاحب 110% played his role اور his negative role, undue role, unconstitutional role and in manipulating things. اور جس طرح سے پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی ہے عمران خان صاحب کے دور میں، اور آج آپ صحافیوں کو چھوڑ کر آج آپ ٹی وی ٹاک شوز میں لوگوں کو بٹھا کر اگر آپ یہ بتائیں گے کہ آپ اس ٹائم نیوٹرل تھے، آپ کو جو ہے پوچھنے آئے لوگ تو آپ کو کچھ کہا نہیں گیا، نو بڈی وڈ بائی دس تھنگ بیکاز پیپل نو کہ جو حالات و واقعات چلتے رہے ہیں، جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ موو کرتی رہی ہے، جس طرح سے آپ کے آرڈرز پہ جو جو چیزیں ہوئی ہیں، تو وہ کوئی اب ڈھکی چھپی کہانی نہیں ہے، وہ بات عوام زد عام ہے. تو لہٰذا یہ جو کلیمز جاوید چودھری کے تھرو کیے جا رہے ہیں ان کو تو میں تو نہیں کرتا، آپ نے کرنا ہے، آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ سٹوری ہمارے سورسز تردید کرتے ہیں کہ بالکل ایز اٹ از ہوئی ہے، یا پھر ایز اٹ از باجوہ صاحب نے کہا نہیں میرا تو کوئی تعلق نہیں ہے، آپ ان سے جا کے پوچھیں. یس ان کو فار دا ٹائم بینگ آپ نے یہ ضرور بتایا ہوگا کہ یار میں نہیں کر سکتا آپ کریں. یہ پولیٹیشنز کی بھی غلطی ہے، وہ کیوں پوچھنے گئے، لیکن یہ پوچھنے اس وجہ سے گئے کہ ان کو آپ سے توقعات تھیں، پہلے سے آپ لوگ گائیڈ کرتے تھے کہ کیا کرنا چاہیے. تو لہٰذا یہ جو سٹوری ہے یہ جاوید چودھری صاحب باجوہ صاحب کی پی آر کیمپین جو کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال یہ کسی کام کی پی آر کیمپین ہے، بیکاز دا امیج ہیز آلریڈی بین بلڈ، the damage has been done and nobody can repair it right now because the country is suffering. اور وہ حالات اتنے برے ہیں کہ لوگ تیار نہیں ہیں یہ چیزیں بائی کرنے کو. موو آن کرتے ہیں، مریم نواز کے حوالے سے آپ کو سٹوری بتاتے ہیں. مریم نواز کو سینئر پارٹی کا سینئر لیڈر جو ہے مقرر کر دیا گیا، سینئر وائس پریزیڈنٹ، اور ان کی تیاری یہ ہوگی، جو آپ کو پتہ ہے الیکشن ایئر ہے، کہ وہ تنظیم نو کریں. تنظیم نو کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی سٹرکچر کو ریوائیو کریں گی، عمران خان صاحب کو ٹف ٹائم دیں گی، عمران خان صاحب کے مقابلے میں جلسے کریں گی، پارٹی میں ادھر ادھر تبدیلیاں کریں گی، کچھ لیڈروں کو اوپر لایا جائے گا، کچھ لیڈروں کو نیچے کیا جائے گا. اور یہ شہباز شریف کا سائن ہوا ہوا لیٹر جو ہے مریم نواز کے حق میں، مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف سمجھتے ہیں کہ ان کے بھائی شہباز شریف اتنے اچھی طریقے سے پارٹی کو لیڈ نہیں کر سکتے جتنے اچھے طریقے سے ان کی بیٹی مریم نواز لیڈ کر سکتی ہیں. تو لہٰذا جو ساری باغ ڈور شہباز شریف کے ہاتھ میں پکڑائی گئی تھی اس کو واپس لینے کا وقت آ گیا. الیکشن آ رہے ہیں، چیزیں اپنے پاس رکھنی ہے، بھائی پہ اس طرح سے ٹرسٹ نہیں کرنا جتنا بیٹی پہ کرنا ہے، بیٹی معاملات کو آگے لے کے چلے گی. شہباز شریف کی ایک سیریمونیل پوزیشن ہوگی، سارے معاملات مریم نواز شریف دیکھ رہی ہوں گی، یہ ہے. اور ایک اور آپ کو چیز بتا دیں کہ اب سے 8 بجے دکانیں بند ہو جائیں گی، شادی ہال 10 بجے بند ہو جائیں گے. انرجی سیو کرنی ہے. آج کابینہ کا اجلاس جو ہے وہ ایون لائٹس میں بھی نہیں ہوا، وہ دن کی روشنی میں، مطلب باہر جو ہے دن کی جو روشنی تھی اس میں ہوا ہے، جو کھڑکیاں کھول کے روشنی آتی ہے، باقاعدہ طور پہ لائٹس نہیں جلائی گئی. اور اس کا یہ سمبولک تھا کہ پاکستان میں بتایا جائے کہ انرجی کو آپ نے سیو کرنا ہے. 62 ارب کی کہہ رہے ہیں کہ انرجی سے سیو ہوگی. یہ ہمارے پاس لاتی کچھ مزید اپڈیٹس دیں گے آپ کو نیکسٹ ولاگ میں. قمر زیدی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اللہ حافظ.